बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि अल्लाह के करम से अपनी फैमिली के साथ खैर आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, आपके साथ एक गुड न्यूज़ शेयर करनी है। वो गुड न्यूज़ हमें मारूफ वकील जनाब फ़ैयाज़ रामे साहब ने दी है। उस पर हमारी तफसीली बात हुई है फ़ैयाज़ रामे साहब से। तो ख़बर कुछ इस तरह से है कि इससे पहले कि हम आपको वो गुड न्यूज़ सुनाएं, हम आपको पूरा एक वाक़या सुनाते हैं कि जिसके बिहाफ पे जो है एक अदालत का फ़ैसला आया है। और उस हवाले वो वाक़या कुछ इस तरह से है कि एक बच्ची जो पंजाब के किसी इलाके से जो है अपनी एक दोस्त के साथ, जो दोस्त उससे उम्र में 3-4 साल बड़ी थी, उसके साथ वो चीज़ लेने निकलती है। और वो दोनों बच्चियां जब बाहर निकलती हैं चीज़ लेने, तो वो बच्ची जो उस बच्ची से तकरीबन 13 साल की है, उससे 3-4 साल बड़ी, तकरीबन 16-17 साल की वो बच्ची थी। वो लड़की उसको लेके चीज़ लेने निकली और बाहर जाके एक ख़ातून जो कि कहीं उनका इंतज़ार कर रही थी, उस बच्ची ने उस ख़ातून के हवाले उस बच्ची को किया। वो ख़ातून उस बच्ची को बहला के फुसला के जो है ले जाती हैं और ले जाके आगे उसको किसी के साथ फ़रोख्त कर देती हैं या किसी के हवाले कर देती हैं। और यहाँ पे जो है बच्ची के गायब होने के बाद उसके वालिद तो बिल्कुल मेहदी काज़मी साहब की तरह उस बच्ची के वालिद जो हैं महल्ले पड़ोस में उस बच्ची को ढूंढते हैं और मसाजिद से ऐलान करवाते हैं। जब बच्ची नहीं मिलती तो रिश्तेदारों में और सब जगह मालूम करने के बाद वो थाने जाते हैं और एफआईआर कटाने के लिए जब वो जाते हैं थाने, तो जो पुलिस का हमारी रवैया है, पुलिस सिंध की हो, पंजाब की हो या इस्लामाबाद की, पुलिस का सबका एक ही पैटर्न है। पुलिस वाले सारे एक जैसे हैं। तो उसी तरह पुलिस वाले जिस तरह मेहदी काज़मी साहब को 5 दिन तक जो है गोल गोल घुमाते रहे, इसी तरह उस बच्ची के वालिदैन को भी वो लोग घुमाते रहे। लेकिन फिर जब बच्ची 4 दिन 5 दिन नहीं मिली और पता चला कि जनाब बच्ची का जो है वो जाली निकाहनामा मंजर आम पर आ गया, जिसे वालिदैन ने एक्सेप्ट नहीं किया। और वालिदैन जो है जिस तरह से उन्होंने एफआईआर कटाई और उसके बाद जनाब जब अदालतों से रुजू किया, तो हमारी पुलिस का वही पुराना रवैया कि चालान को सी क्लास कर दिया। आपको पता है, किसी साथी ने मुझे कहा कि आपको ये वाली बात कहनी है तो आप कहें कि मुंह मीठा करा दिया या मिठाई खिला दी। तो आप समझ जाइए कि पुलिस को जो है मुंह मीठा करा दिया गया होगा, पुलिस को मिठाई खिला दी गई होगी और वो चालान सी क्लास हो गया। लेकिन इस बच्ची के भी वालिद जो है, मुझे मना किया गया है उस बच्ची के इलाके का नाम लेने से, उस बच्ची का नाम लेने से। तो मैं एहतियात करूँगी कि मेरी ज़बान ना फिसले। तो उस बच्ची के जो वालिद हैं वो भी मेहदी काज़मी की तरह मजबूत असाब के मालिक थे और उन्होंने पै दर पै जिस तरह से मेहदी काज़मी साहब पहले थाने के चक्कर काटते रहे, फिर वो जो है वो अदालतों के। अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सा सीन मुख्तलिफ है क्योंकि मेहदी काज़मी साहब की बिल्कुल सुनवाई नहीं हो रही थी। तो मेहदी काज़मी साहब ने सोशल मीडिया का जो है एक सहारा लिया और उससे उनको एक बहुत भरपूर जो है रेजिस्टेंस पावर मिली। लेकिन ये जो फैमिली है, इसके जो मर्द हजरात हैं, इसकी जो सरपरस्त थे इस बच्ची के, उन्होंने मीडिया पे ये बात आने नहीं दी और वो अपने तौर पे जो है भागदौड़ करते रहे। फिर 2-3 अदालतों से जिस तरह से जो है बच्ची के केस को आयु साहब ने सी क्लास करने की कोशिश की, निपटाने का कोशिश की केस को, लेकिन वो नहीं निपटा सके। और फिर बच्ची का एमएलओ हुआ तो उस बच्ची में के एमएलओ में जो है सेक्सुअल हिरासमेंट भी साबित हो गई। खैर, ये फिर भी पुलिस का जो हमारा किरदार है कि मुल्ज़िमान को बचाने की कोशिश करते रहे और यही कहते रहे कि आपकी बच्ची अपनी मर्ज़ी से गई है, आप सब्र कर लें, आपकी बच्ची ने तो आपका मुंह काला कर दिया, जो इनका पैटर्न जुमले होते हैं। लेकिन वो वालिद भी मेहदी काज़मी साहब की तरह मजबूत असाब के मालिक थे। वो चले गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये केस 4 महीने चला और वहाँ भी कुछ ख़वातीन इसी किरदार की थी और पुलिस वालों का किरदार भी वही किरदार था जो एक कज़्ज़ाबा बज़्ज़ात औरत जो रात को मंडी सजा के बैठती है, वही किरदार था जो मुल्ज़िमों को बचा रहे थे और जो मज़लूम वालिदैन हैं जिनकी बच्ची को उनसे छीना गया था, उनकी राहों में रोड़े अटका रहे थे। लेकिन आज जो मैं आपको खुशखबरी सुना रही हूँ,
ابھی جو میں آپ کو خوشخبری سنا رہی ہوں تو فیاض رامے صاحب نے آج ہمیں خوشخبری دی ہے کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے بہت شاندار قسم کی ایک ججمنٹ آئی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ شادی جو ہے وہ ایک جو ہے ایگریمنٹ ہے، اور اس کے یہ اس کے پوری انہوں نے تفصیل ہے۔ ظاہر سی بات ہے میرا اتنا دماغ نہیں ہے اور نہ میں اتنی لمبا ولاگ بنانا چاہتی ہوں کہ پورے ایک ایک نکات آپ کو بتاؤں، تو وہ میں کوشش کروں گی کہ کمیونٹی پہ ججمنٹ لگا دوں، تو آپ اسکرین شاٹ لے کے آپ خود پڑھیے گا۔ بہت خوبصورت الفاظ ہیں، بہت واضح، بہت زبردست ججمنٹ آئی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ 12-13 سال کی جو بچی ہے اس کی اگر آپ شادی کر دیں گے تو اس کی مینٹلی گروتھ ختم ہو جائے گی اور وہ سائیکو ہو جائے گی۔ چھوٹی بچی ہے، وہ اس کے کھیلنے کودنے کے دن ہے، پڑھنے لکھنے کے دن ہے، اور اس کو کیسے آپ شادی کے بندھن میں باندھ سکتے۔ اور سب سے جو اہم بات ہے، انہوں نے جس دوران کیس چلا ہے اور اب بچی کو پراپر جو ہے وہ والدین کے حوالے کر دیا گیا ہے، تو سب سے اچھی خبر یہ ہے کہ بالکل سیم مغوی کم سن بچی بنت کاظمی کی جیسا یہ کیس تھا، اور اس کی جو آج ججمنٹ آئی ہے وہ آئی ہے بہت دبنگ قسم کی۔ اور اس کو میں نے فیاض بھائی سے بھی پوچھا کہ اس کو اگر جیسے مثال دے کے جو ٹرائل کورٹ میں کیس چل رہا ہے ملزم ظہیر کے حوالے سے، اور جو فیملی کورٹ کے اندر مہدی کاظمی صاحب نے بچی کو ٹوٹلی مکمل اپنے کسٹڈی میں لینے کی درخواست دی ہے، جس کی سماعت جو ہے 2 دسمبر کو ہے، تو بفضل تعالیٰ یہ آج ایک بہت بڑا فیصلہ آیا ہے۔ تو جبران ناصر صاحب میرے خیال سے کہ وہ یہ فیصلہ دکھا کے یقیناً اس کی بھی مثال دے سکتے ہیں کہ جب اسلام آباد میں اسی ملک کے اندر ایک وفاق کے اندر یہ پورا کیس سیم ایسے چلا، اس پولیس کا بھی یہی کردار تھا اور گندی کچھ عورتیں یہاں پہ بھی تھیں، ان کا بھی اسی طرح کا کردار تھا، اور اس کے بعد ان کو ہائی کورٹ اسلام آباد سے جو ہے انصاف ملا ہے، تو کیوں نہیں مغوی کم سن بچی کو کراچی میں جو ہے انصاف ملے اور اس کو اس کے والد کے حوالے کیا جائے۔ دوسری اہم بات کہ آج مغوی کم سن بچی کے حوالے سے ہم آپ کو بتا دیں، ماہر نفسیات نے اپنی رپورٹ جمع کرا دی۔ انہوں نے جو اپنی رپورٹ جمع کرائی ہے اس میں انہوں نے کہا کہ بچی کے دماغ پہ بہت پریشر ہے، بچی جو ہے ڈپریشن کا شکار ہے، اور بچی کو جو ہے جہاں یہ میں اپنے الفاظ میں کہہ رہی ہوں کہ جس طرح سے بچی جو ہے ڈپریشن کا شکار ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مہدی بھائی سے میری بات ہوئی تھی تو بچی نے کہا تھا کہ بابا مجھے جلدی یہاں سے لے جائے، میں راتوں کو ڈر ڈر کے اٹھتی ہوں، تو بالکل وہ چھوٹی سی معصوم سی بچی ہے، مائنر بچی ہے، جسے تمام عدالتوں نے اور میڈیکل نے جو ہے ثابت کیا ہے کہ وہ بچی مائنر ہے، تو وہ اس بچی کے لیے جو ہے بالکل لازم ہے کہ وہ اپنے نیچرل گائیڈینس کے پاس جائے، وہ لوگ جو اس کے اپنے ہیں جن سے ان کا خونی رشتہ ہے، اور وہ اپنے اس حسین سے ماحول میں رہے جہاں پہ اس کی بہنیں ہیں، اس کے والد ہیں، اس کی نانی ہیں، اس کی خالہ ہیں، اس کی پھوپھیاں ہیں، اس کے چاچا ہیں، تو بچی کو جو ہے اپنے ہی والدین کے پاس جانا چاہیے۔ آپ سے لوں گی اجازت اگلی ویڈیو تک کے لیے۔ اپنا اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے، خوشیاں بانٹیے، خوشیاں سمیٹیے، شاد و آباد رہیے۔ اجازت دیجیے اپنی ہوسٹ سیدہ نجم زہرا کو۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔